क्लास 9th मैथमेटिक्स एक्सरसाइज 8.2 का क्वेश्चन नंबर 2 है। क्वेश्चन नंबर 2 टॉपिक है क्वाड्रिलेटरल। क्वेश्चन हमारे पास है क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी से रोम्बस। यहाँ पे क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी जो दिया गया है ये एक रोम्बस है। एंड पी क्यू आर एस आर मिड पॉइंट्स ऑफ साइड्स ए बी बी सी सी डी एंड डी ए। इसी तरह पी क्यू आर एंड एस ये मिड पॉइंट्स हैं किसके, ए बी और सी डी के, यानी इस रोम्बस के मिड पॉइंट्स हैं। प्रूव दैट हमें क्या प्रूव करना है, पी क्यू आर एस इज रेक्टेंगल। क्या पी क्यू आर एस जो बीच में है क्या ये एक रेक्टेंगल बनता है। तो हमने कंस्ट्रक्शन यहाँ पे किया। कंस्ट्रक्शन में हमने क्या किया, जॉइन ए सी एंड बी डी। कंस्ट्रक्शन में हमने यहाँ पे ए सी और बी डी को आपस में जॉइन किया और इसके बाद हमने यहाँ पे इनके नाम लिखे। एस आर पे कट करता है ई पॉइंट ई पर और पी आर को कट करता है एफ पर, और बीच में जो हमने यहाँ पे लिखा इसको ओ, जहाँ पे ये दो डायगोनल आपस में इंटरसेक्ट करते हैं। तो हम लिखेंगे यहाँ पे सॉल्यूशन में फर्स्ट फ्रॉम ट्रायंगल एस आर डी एंड पी क्यू बी। अब हम यहाँ पे एस आर डी और पी बी क्यू या क्यू बी पी या बी पी क्यू हम इस ट्रायंगल का नाम देंगे। तो इन दो ट्रायंगलों में हम देखेंगे क्या होता है। यहाँ पे क्या है, डी एस इज इक्वल टू बी क्यू। डी एस साइड जो है ये किसके बराबर है, यहाँ बी क्यू के बराबर, या हम लिख सकते हैं हाफ ऑफ ए डी। ये डी एस क्या है, हाफ ऑफ किसका है, ए डी का। ये हाफ ऑफ ए डी इज इक्वल टू, और बी क्यू किसका हाफ है, बी सी का। तो हम लिखते हैं हाफ ऑफ ए डी इज इक्वल टू हाफ ऑफ बी सी, यानी हाफ ऑफ ए डी इज इक्वल टू हाफ ऑफ बी सी। डी आर इज इक्वल टू बी पी। इसी तरह हम देखेंगे दूसरा साइड इसका डी और आर इज इक्वल टू बी और पी, यानी डी आर और बी पी जो है ये आपस में बराबर हैं। या हम लिख सकते हैं डी आर जो है ये हाफ है किसका, डी सी का। इसी तरह जो बी पी है ये हाफ है किसका, ए बी का। तो हम लिख सकते हैं हाफ ऑफ डी सी इज इक्वल टू हाफ ऑफ ए बी, यानी हाफ ऑफ डी सी कौन है, डी आर, और हाफ ऑफ ए बी कौन है, बी पी। यहाँ पे हम लिखेंगे फिर एंगल एस डी आर इज इक्वल टू एंगल पी बी क्यू, यानी एस डी आर ये एंगल जो है ये किसके बराबर है, इस एंगल के, क्योंकि ये अपोजिट साइड्स ऑफ है रोम्बस है। एंगल्स अपोजिट साइड्स ऑफ है रोम्बस आर इक्वल। ये तो जो अपोजिट साइड्स में एंगल्स होते हैं ये आपस में बराबर होते हैं। तो हमने यहाँ पे लिखा है अपोजिट साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम आर इक्वल, यानी ये इस पैरेललोग्राम जो है इसके अपोजिट साइड में जो भी एंगल्स होते हैं वो आपस में बराबर होते हैं। तो इसलिए हमने लिखा एस डी आर इज इक्वल टू पी क्यू बी। इस तरह जो ये ट्रायंगल जो हमने ली थी एस आर डी और पी क्यू बी ये आपस में कॉन्ग्रुएंट बन गई, साइड और एंगल। तो हमने लिखा फिर ट्रायंगल एस आर डी इज पैरेलल टू कॉन्ग्रुएंट विद ट्रायंगल पी क्यू बी, यानी ट्रायंगल एस आर डी जो है ये पैरेलल है किसके साथ, पी क्यू बी के साथ, बाय एस ए एस कॉन्ग्रुएंस, यानी साइड एंगल। देयरफॉर जब ये दो ट्रायंगल्स आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो साइड्स होते हैं वो भी आपस में बराबर होते हैं। यहाँ कॉरस्पॉन्डिंग साइड जो रह गया वो एस आर है, या इसका कॉरस्पॉन्डिंग साइड है पी क्यू। तो हमने लिखा एस आर इज इक्वल टू पी क्यू। यहाँ पे एस आर इज इक्वल टू पी क्यू बाई सी पी सी टी, कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट ऑफ कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल। ये हो गया इक्वेशन फर्स्ट। इसी तरह हमने ट्रायंगल ए एस पी और आर सी क्यू ली। ए एस पी यानी ए एस पी ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल आर सी क्यू। इसमें भी क्या है, पहले हम लिखेंगे ए पी इज इक्वल टू आर सी। ए पी जो है वो आर सी के बराबर है। तो यह हम लिख सकते हैं हाफ ऑफ ए बी। ए पी जो है ये हाफ ऑफ किसका है, ए बी का। हाफ ऑफ ए बी इज इक्वल टू हाफ ऑफ डी सी, क्योंकि आर सी किसका हाफ है, डी सी का। तो इसी तरह हम लिखेंगे यहाँ पे ए एस इज इक्वल टू क्यू सी। ए एस जो है वो क्यू सी के बराबर है। या हम लिख सकते हैं हाफ ऑफ ए डी, यानी ए एस जो है ये भी हाफ है किसका, ए डी का, इज इक्वल टू हाफ ऑफ बी सी, यानी जो क्यू सी है वो हाफ ऑफ बी सी है।
تو یہاں پہ ہم نے لکھا پہ ان ٹرینگل اے ایس پی اینڈ آر سی کیو اے پی از اکول ٹو آر سی. اے پی جو ہے وہ کس کے برابر ہے؟ آر سی کے برابر ہے. یا ہم لکھیں گے ہاف آف اے پی از اکول ٹو ہاف آف ڈی سی. یعنی اے پی جو ہاف آف اے پی ہے یہ کس کے برابر ہے؟ ہاف آف آر سی کس کا ہے؟ ڈی سی کا، ہاف آف ڈی سی. اسی طرح ہم نے لکھا اے ایس از اکول ٹو سی کیو. سائڈ اے ایس جو ہے یہ سی کیو کے برابر ہے. یا ہم لکھ سکتے ہیں ہاف آف اے ڈی از اکول ٹو ہاف آف بی سی. ہاف آف اے ڈی از اکول ٹو ہاف آف بی سی. اسی طرح اینگل اے ایس اے پی از اکول ٹو اینگل آر سی کیو. تو یہ اینگل ایس اے پی یعنی یہ اینگل اے کس کے برابر ہے؟ اینگل سی کیو. اپوزٹ اینگلز آف اے پیرالوگرام آر ایکول. جس طرح ڈی اور ایس اپوزٹ سائڈ اینگلز تھے، اسی طرح اے اور سی جو ہے یہ بھی اپوزٹ اینگلز ہیں، یہ بھی آپس میں برابر ہے. تو اس کو ہم ایکویشن سیکنڈ لکھیں گے. فرام فرسٹ اینڈ سیکنڈ وی ہیو، جب ہم فرسٹ اور سیکنڈ کو آپس میں ملائیں گے، ایس آر از اکول ٹو پی کیو. یہاں پہ ایس آر از اکول ٹو پی کیو آ گیا اور یہاں ایس پی از اکول ٹو آر کیو آ گیا. تو اس کا مطلب پی کیو آر ایس جو ہے وہ ایک پیرالوگرام ہے. اب ہم ٹرینگل سی ڈی بی لیں گے. یعنی ان ٹرینگل سی ڈی بی، سی ڈی اور بی، سی ڈی بی یعنی یہ پوری ٹرینگل ہم لیں گے. تو اس میں کیا ہے؟ آر جو ہے وہ مڈ پوائنٹ ہے ڈی سی کا، کیو جو ہے وہ مڈ پوائنٹ ہے بی سی کا. اس ٹرینگل ڈی سی بی میں آر مڈ پوائنٹ ہے سائڈ ڈی سی کا اور کیو مڈ پوائنٹ ہے سائڈ بی سی کا. تو ہم لکھ سکتے ہیں آر کیو از پیرالل ٹو ڈی بی. اسی طرح جب ہم یہاں سے دیکھیں گے تو ایس مڈ پوائنٹ ہے اے ڈی کا اور پی مڈ پوائنٹ ہے اے بی کا. تو یہاں پہ ہم لکھ سکتے ہیں پھر ایس پی از پیرالل ٹو ڈی بی، جو ہم نے یہاں پہ لکھا. In triangle CDB, R and Q are the midpoints of sides DC and ABC respectively. Therefore, RQ is parallel to DB. Similarly, RE is parallel to AC. यहाँ पे हमने तो RE یعنی آر ای بس یہاں سے یہاں تک جو سائڈ ہے، یا ایس آر جب پیرالل ہے اے سی کو تو آر ای بھی پیرالل ہے کس کو؟ او ایف کو. آر ای از پیرالل ٹو اے سی یا او ایف. دیئر فور او ایف آر ای از اے پیرالوگرام. اس طرح او ایف آر ای جو یہاں پہ بنتا ہے، او ای آر ایف جو ہے یہ ایک پیرالوگرام ہے. اینگل آر از اکول ٹو اینگل ای او ایف از اکول ٹو 90 ڈگری. جو اینگل آر ہے یہاں پہ یہ کس کے برابر ہے؟ اینگل ای او ایف یعنی اینگل او. اینگل آر اور اینگل او جو ہے یہ آپس میں برابر ہیں. اپوزٹ سائڈس آف اے اپوزٹ اینگلز آف اے پیرالوگرام آر ایکول. جب یہ دو آپس میں برابر ہیں تو اس کا مطلب یہ دو بھی آپس میں برابر ہے. تو اس کا مطلب یہ ٹوٹل جو اس کا پیرالوگرام کا ہوتا ہے وہ ٹوٹل 90 ڈگری کے برابر ہوتا ہے. یعنی یہ اینگل آپس میں برابر ہے، یہ اینگل آپس میں برابر ہے. تو اس کا مطلب ہے اینگل آر جو ہے یہ اینگل او کے برابر ہے. تو اینگل آر از اکول ٹو 90 ڈگری. تو ہم نے یہاں پہ لکھا اینگل آر از اکول ٹو اینگل ای او ایف از اکول ٹو 90 ڈگری. کیوں؟ اپوزٹ اینگلز آف اے رامبس آر ایکول اینڈ ڈائیگونلز آف اے رامبس انٹرسیکٹ ایٹ 90 ڈگری. جو ڈائیگونل ہوتے ہیں رامبس کے وہ بھی یہاں پہ انٹرسیکٹ کرتے ہیں 90 ڈگری پر. تو اس طرح دیر فور کوارڈیلیٹرل پی کیو آر ایس از اے ریکٹ اینگل. اس طرح پی کیو آر ایس جو یہ کوارڈیلیٹر ہے یہ ایک ریکٹ اینگل بن گئی، کیونکہ اس کا ہر ایک جو اینگل ہے وہ 90 ڈگری کے برابر ہے.